हुकूमत पाकिस्तान ने और हम सब ने मिलकर जो के साथ सपोर्ट अदारे हैं ये फैसला किया है कि इन मदरसों को मेन स्ट्रीम किया जाएगा। अगर हुकूमत ने इंटीरियर पॉलिसी इंतहा पसंदी दहशतगर्दी के खिलाफ बयानिया देना है तो वो पॉलिसी जो है वज़ीर दाखिला को देना चाहिए। खान साहब को DGISPR के थ्रू सियासी बयानिया दिलवाना ये इदारे को मुतनाज़ा बनाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा वज़ीरिस्तान जैसे इलाके में उनका जो नौजवान सियासतदान मेन स्ट्रीम की सियासत कर रहे हैं, हमें इनकरेज करना चाहिए नौजवानों को कि वो मेन स्ट्रीम में आए और सियासत करें। दहशतगर्दों को हमें इनकरेज नहीं करना चाहिए। आप हमें मेरा पूरा पार्टी को जो जेल भेजे, हम जेल जाने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम 18वीं तरमीम में अपने स्टांस को नहीं बदलेंगे। हम सदारती निज़ाम पे अपना स्टांस नहीं बदलेंगे। हम मिलिट्री कोर्ट्स पे अपना स्टांस नहीं बदलेंगे। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो रिएक्शन आया है गुज़िश्ता रोज़ DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे। DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तफसील से बात की कि किस तरह हुकूमत इस वक्त एक प्लान तैयार कर रही है कि मदरसों की मेन स्ट्रीमिंग किस तरह करनी है। उसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस DGISPR के बयान की तनकीद की, मगर उन्होंने जो फोकस उनका था तनकीद का वो हुकूमत थी। उन्होंने ये कहा कि ये ऐलान जो था ये वज़ीर दाखिला की तरफ से आना चाहिए था, और उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत फ़ौज को इस तरह के ऐलानात करने देगी तो इससे इदारा जो है वो मुतनाज़ होगा। इसके अलावा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने एक दफ़े फिर ये बात दोहराई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर एक्सटेंशन के लिए कभी भी अग्री नहीं करेगी, और उन्होंने एक दफ़े फिर ये भी कहा कि 18वीं तरमीम के अंदर भी किसी तब्दीली को वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इससे पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर मेन स्ट्रीमिंग के एक कॉन्सेप्ट के ऊपर भी बहुत शदीद तनकीद कर चुके हैं, मगर हुकूमत तो इस वक्त लग रहा है कि मिलिट्री कोर्ट्स की एक्सटेंशन के ऊपर भी काम कर रही है। वो बार बार उनके ऑफिशियल्स जो हैं वो कह चुके हैं कि उन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स की एक्सटेंशन के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पास करनी है, और साथ में वो मेन स्ट्रीमिंग के प्रपोज़ल पर भी काम कर रहे हैं। तो अगर यही पार्टी की पोजीशन रही और दूसरी तरफ हुकूमत की भी ये पोजीशन रही, तो पार्लियामेंट के अंदर कोऑपरेशन के बारे में हम क्या कह सकते हैं? क्या हुकूमत ये सारे जो उनके लेजिस्लेटिव्स हैं या वैसे पॉलिसीज़ हैं उनको इम्प्लीमेंट कर पाएंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट के बगैर, या अगर वो रीच आउट करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो क्या एक मुस्बत जवाब आ सकता है इस पार्टी से? और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ इन इश्यूज़ पे कोई बात की है, कोई जॉइंट स्ट्रैटेजी प्लान की है? इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सैयद नवीद कमर साहब, जो एक सीनियर पार्टी लीडर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर, तो सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कल तनकीद तो बहुत की, जो अनाउंसमेंट जिस तरफ से आया, मगर मेन स्ट्रीमिंग जो मदरसों की है इसके ऊपर अगर आपकी पार्टी की पॉलिसी एग्जैक्टली क्या है? क्योंकि जनरली जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने पार्लियामेंट के अंदर या इधर बाहर भी बात की है मेन स्ट्रीमिंग की, तो जनरली उनका जो फोकस था वो बैंड ऑर्गेनाइजेशंस पे था। मदरसों की मेन स्ट्रीमिंग पे आपकी पार्टी की क्या पोजीशन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मदरसों की मेन स्ट्रीमिंग कह लें, अब ये नया लफ्ज़ आ गया है पार्लांस में, वरना ये मदरसा रिफॉर्म्स के नाम से डिस्कस हो रहा था, काफ़ी अरसे से डिस्कस हो रहा है जी। आई थिंक शायद आपकी हुकूमत जी, हमारी हुकूमत में भी और थी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने भी की थी। उसके बाद हुकूमतें मतलब अदर इस पे बात करती आई हैं। फिर नेशनल एक्शन जो प्लान है उसका भी हिस्सा ये है मदरसा रिफॉर्म्स। तो उस पे तो आई थिंक देयर इज़ अ यूनानिमिटी ऑफ व्यूज़, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि ज़ाहिर है कि मदरसे की जो बच्चे जो वहाँ जाते हैं उनको एक लार्जर वर्ल्ड व्यू होना चाहिए। वो उनका फोकस सिर्फ जो एक बहुत नैरो उनको इंडोक्ट्रिनेशन जो की जाती है वो नहीं होनी चाहिए। उनको बाकी भी दुनिया के जो इश्यूज़ हैं, चाहे वो साइंस एंड मैथ्स और
बायोलॉजी के सब्जेक्ट्स हों, चाहे वो सोशल साइंसेस के, हिस्ट्री के सब्जेक्ट्स। तो करिकुलम जो है सही, उस लिहाज से उनका बाकी जो स्टूडेंट्स स्कूलों में जाते हैं उनसे मुख्तलिफ नहीं होना चाहिए। तो नवीद कमर साहब, ये जो भी मेन स्ट्रीमिंग का प्लान है हुकूमत का इस वक्त, ये प्रोविंशियल कोऑपरेशन के बगैर तो बिल्कुल वो इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली पहले भी इस पे जब बात हुई है तो ये इशू सामने आया है कि एजुकेशन जो है वो एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। तो क्या आप जानते हैं कि क्या इस वक्त सिंध की हुकूमत से कोई बात की है हुकूमत ने इस हवाले से? अगर वो उलेमा के साथ बकौल DGISPR के अगर वो बैठ रहे हैं उलेमा के साथ और ये डिस्कशंस हो रही हैं, तो उसके अंदर क्या सिंध हुकूमत की कोई कोऑपरेशन, या क्या वो भी उस मीटिंग्स का हिस्सा रहे हैं, या ये फेज 2 में होगा? आई डोंट नो कि डायरेक्टली सिंध हुकूमत से कोई बात, आई एम नॉट अवेयर ऑफ इट। सही, लेकिन उनको ज़रूर बात करनी पड़ेगी, चारों सूबाई हुकूमतों से बात करनी पड़ेगी, क्योंकि आप उनकी जुरिस्डिक्शन में ही आ रहे हैं। बल्कि अब जो इन्होंने कहा, अब ये भी खैर है अजीब सी बात लगती कि DGISPR अनाउंस कर रहे हैं कि उसको हम शिफ्ट करके एजुकेशन मिनिस्ट्री को दे रहे हैं। ये तो मतलब रूल्स ऑफ बिजनेस कहाँ गए, वो पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल मेकअप ऑफ थिंग्स वो कहाँ गया। लेकिन जो कंसेप्ट है, You're not against the idea in itself. इसके अलावा जो एक और आजकल खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी के कानून के अंदर भी तरमीम पे हुकूमत जो है अपोजिशन से बातचीत कर रही है। आप क्योंकि जो पिछले पार्लियामेंट की कमेटी में भी थे जिसके अंदर ये तब्दीलियां हुई थी, तो आर यू ऑल्सो पार्ट ऑफ दिस कमेटी? आप इन नेगोशिएशंस का हिस्सा हैं? अच्छा, लेट मी मेक इट वेरी क्लियर, देयर इज नो कमेटी। सो हु इज द गवर्नमेंट मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। कमेटी नहीं है ये। कुछ सेशंस पहले लॉ मिनिस्टर की तरफ से ये प्रपोजल आया था कि नैब लॉ में हम रिफॉर्म करना चाहते हैं। हमने कहा अमन सदकना ज़रूर, और तो हम इनफॉर्मली, नॉट इन एनी कमिटी, पार्लियामेंट्री पार्टीज को कम्युनिकेट किया उन्होंने जी। तो इनफॉर्मली हम कुछ लोग थे, आई वुड से, बिकॉज़ उसका कोई स्ट्रक्चर नहीं था। सही, बट वाज इट जस्ट विद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान मुस्लिम PMLN और PVP, ये दोनों तो उसमें सही। और आप इकट्ठे बैठ के आपने उनके साथ भी जो नेगोशिएशन या डिस्कशन की वो इकट्ठे बैठ नहीं थे? अच्छा, एक जनरल डिस्कशन था सही ऑन द लॉ। उस पे उसका स्टार्टिंग पॉइंट तो वैसे भी ये होता है कि जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है, सही, बिल्कुल, जिसमें है, उन्होंने कुछ लॉ में रिफॉर्म्स की बात की है जी, उन्होंने तो वो स्टार्टिंग पॉइंट हो जाता है। उससे तो गवर्नमेंट भी पीछे नहीं हट सकती। बेल की बात की है कि वो ट्रायल कोर्ट को बेल के पावर्स होने चाहिए, अरेस्ट पावर्स की बात की है, अरेस्ट कब हो, कैसे हो। उसके अलावा आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या रिकमेंडेशंस हैं इसमें? क्या पार्टी का तो इस पूरे बिल पे एक काफ़ी बड़ा एजेंडा है। सही, 54 पॉइंट प्लान जो पीपल्स पार्टी ने दिया है। लेकिन इस स्टेज पे फ्रैंकली स्पीकिंग हम ये इंसिस्ट नहीं कर रहे कि ऑल और नथिंग गेम होनी चाहिए, कि हम अपने पॉइंट्स अपनी जगह पे, बिकॉज दे आर ऑल in our opinion valid points. Would you like to share some details with us? In very general strokes, तफसील ना बताएं। Across the board accountability की बात उसमें है, उसमें उसके सब इंस्टीट्यूशंस की नैब के पास होनी चाहिए। Anybody who takes a salary from the government exchequer should be subject to the same law. इस किस्म की चीज़ें और भी हैं, बट जैसे हम ये नहीं कह रहे कि तमाम चीज़ें जब तक नहीं मानी जाएंगी तब तक हम इस पे आगे यू मीन के सारे के सारे 54 पॉइंट्स जो हैं वो माने जाए, ये नहीं है, ये नेगोशिएबल है। हाँ, ये सब चीज़ें हम बैठेंगे, देखेंगे कि क्या गवर्नमेंट प्रपोजल क्या दे रही है। बिकॉज अभी तो ज़बानी कलामी जितनी बातें हुई हैं
एज आई सेड उसका स्टार्टिंग पॉइंट तो वही है जिससे हम एग्री करते हैं, कोई भी पार्टी उससे डिसएग्री पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से भी कोई सजेशंस, उन्होंने भी कुछ सजेशंस और भी थी इसमें, तो एवरीबॉडी केम अप विद देयर ड्राफ्ट्स। अब लेकिन वो बातें तो सब हकीकत में तब बनती हैं जब हुकूमत फाइनली अपना ड्राफ्ट दे ना। सही। नवीद कंवर साहब, बैक टू द मिलिट्री कोर्ट्स। वैसे तो आपसे हम ये सवाल पहले भी पूछ चुके हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी कर चुके हैं, बट इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू। तो हुकूमत ने आपसे मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से कोई बात नहीं की, और आपका स्टैंड भी किसी तौर पे इस पे तब्दील नहीं होगा। मैं ये इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है उनका थोड़ा फ्लेक्सिबल लगता है। वो इस तरह की बात करते हैं कि पहले हमें बताएं कि अब तक क्या प्रोग्रेस हुई है, क्या नहीं हुई। आपके यहाँ कोई फ्लेक्सिबिलिटी की गुंजाइश नहीं है? हमारे यहाँ मैं क्लियरली कहूँगा, अगर किसी पोजीशन पे खड़े होना, एक दफ़ा तो हमने गिरी किया, बल्कि एक और एक्सटेंशन के लिए भी हम मान गए थे। तो इन अ वे वो इतना रूम देने के लिए हम तैयार थे कि अगर नेशनल इमरजेंसी है, लेकिन दिस कैन नॉट बी द नॉर्म। ये नहीं हो सकता कि आप अपना नॉर्मल जुडिशल सिस्टम जो है उस सबको कंडम कर दें और आप मिलिट्री कोर्ट्स पे अब रिलायंस शुरू कर दें। इसका मतलब है कि आपका तो सिस्टम ही जो है उसको खुद हाथ से आप फेल कर रहे हैं। आजकल पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को आपने काफ़ी, क्या कहते हो उसको, sort of the word is not coming, डोमिनेट कर दिया है, बिल्कुल उसको साइडलाइन कर दिया है। वुड से लीडर ऑफ द ऑपोजिशन उनके हैं मगर वो मुल्क में नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी सीम्स टू बी द ओनली पॉलिटिशियन, सीनियर लीडर ऑफ अ पार्टी जो गुफ्तगू कर रहे हैं, सख्त स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। क्या आपकी कोई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से मीटिंग्स हुई हैं? व्हाई डू दे सीम सो कंफ्यूज्ड एट द मोमेंट एंड विदाउट लेट्स से अ पॉलिसी, विदाउट अ पॉलिसी? एक तो बहुत बड़ा एक डिसएडवांटेज है कि उनकी जो लीडरशिप है जी वो हाउस में नहीं। एक जो मेन लीडर हैं वो हाउस में नहीं है, और जो उनके जो नायब हैं जो कि कर रहे हैं वो भी फिल वक्त तो पाकिस्तान में ही नहीं है, तो हाउस में नहीं है। तो उस लिहाज से तो वो हैंडीकैप ज़रूर हैं। उसके बाद मेरा ख्याल है कि एक थोड़ी सी उनके यहाँ ये ज़रूर मैं कहूँगा कि है कि इतना एग्रेसिवली एक ज़माना था जब दे वर वेरी एग्रेसिव। जी बिल्कुल, शुरू में वो थे। आप जब कोऑपरेशन की ऑफर्स कर रहे थे जब आसिफ अली जरदारी साहब से, और वो हो रही थी, तो अब नवीद साहब आपकी पार्टी का जो ये आसिफ अली जरदारी साहब बार बार कहते हैं कि हम मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मिलके धरना देंगे, वो एक से ज़्यादा दफ़े ये बात कर चुके हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इतना कैटेगोरिकली नहीं कहते। प्लान है कि नहीं है मुहर्रम के बाद? देखिए, प्लान जो आप कह रही हैं वो शायद मौलाना साहब को पता हो, तो मुझे भी नहीं पता कि क्या। जरदारी साहब को तो पता होगा। जरदारी साहब देखिए, ये आप वन लाइनर चलते चलते ऑफ द कफ आप उनसे एक सवाल करते हैं और उसको फिर पूरा एक नैरेटिव उसके अराउंड आप लोग बिल्ड करते हैं कि चटपटी। नहीं, उन्होंने जब खड़े होके फजलुर रहमान साहब के साथ जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उसमें उन्होंने बहुत स्पेसिफिकली कहा था। सवाल ये है कि जब कोई तहरीक चलती है तो तहरीक के पूरी लवाजमात होते हैं, पूरी इंतजाम होता है, कौन पार्टी कौन किससे कब क्या करेगा। अब तहरीक इस तरह से तो नहीं चल सकती ना कि मैं कह दूं कि भाई मौलाना साहब ने कह दिया, हमने कहा हाँ। जब फिर अभी जरदारी साहब ने होमवर्क नहीं किया या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने होमवर्क नहीं किया? मौलाना साहब ने होमवर्क नहीं किया ना, टू दैट एक्सटेंट के मौलाना साहब जाहिर है कि एक चीज़ को प्रपोजल जब है तो ऑल द पार्टीज हैव टू बी ऑन बोर्ड। PMLN का ही जो सबसे बड़ी पार्टी है ऑपोजिशन, उनका तो कोई इंटरेस्ट नहीं लग रहा नवीद साहब। वो तो भी अगर सारी ऑपोजिशन इसमें नहीं जाएगी तो फिर हम क्या एक्सपेक्ट करें कि किस किस्म की वो तहरीक? सो यू आर सेइंग कि अनलेस के सारी ऑपोजिशन इस पे इकट्ठी हो इसका कोई फायदा नहीं होगा। सो शायद फिर आप भी ना, दैट इज, कैन वी से दैट्स द राइट मोमेंट, क्योंकि इस बात पे भी है, ये नहीं है कि
تحریک نہیں ہوگی یا لوگ جو ہیں وہ رسپونڈ نہیں کریں گے. سوال یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہیں، پبلک پریشان ہے، لوگ تنگ ہیں، مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے اور زیادہ مہنگائی کی ایکسپیکٹیشن ہے. سو یہ اس کے علاوہ گیس نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، مطلب یو نیم اٹ. کسی بھی تبھی تو پوچھے نا نوید صاحب کہ مل اگر اتنے زیادہ ہیں جیسے اپوزیشن کہتی ہے تو پھر لانگ مارچ. اپوزیشن کیا کہتی ہے؟ آپ نہیں فیل کرتے، آپ اسی سوسائٹی کے ایک فرد کی حیثیت سے آپ شام کو جب گھر جاتی ہیں، جب اپنا بجٹ پورا کرنے کی کوشش کرتی ہیں. I can't bring my personal issues here نا کہ بجٹ نہیں. What I'm trying to say is what I'm trying to say is کہ جب اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ حالات خراب ہیں اور ہمیں اس کے بارے میں کچھ کرنا ہوگا تو اسی کانٹیکس میں تو لانگ مارچ کی بات آتی ہے نا. مگر میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سرکمسٹانسز اس کے ہیں، ضرورت ہے، مگر اگر اپوزیشن اکٹھی نہیں ہوئی تو پھر شاید یہ نہ ہو سکے. جی، جس میں ایک کنڈیشن جو ہے وہ اپوزیشن کی یونٹ کے. بہت بہت شکریہ نوید صاحب، آپ نے وقت نکالا اور ہم سے بات کی. ناظرین، ناؤ ویل ٹیک اے شارٹ بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو سینٹ کے اندر میرج بل پاس ہوا ہے اور نیشنل اسمبلی میں اب اس نے آنا ہے، اور پھر دیکھیں گے کہ وہ وہاں سے پاس ہوتا ہے کہ نہیں. اسٹے ود اس. خواتین 18 سال کی عمر سے پہلے جبراً ان کی یا ویسے بھی شادی کر دی جاتی ہے. اب 18 سال کی عمر سے پہلے پاکستان میں آپ کے پاس ووٹ کا حق نہیں ہوتا، TNIC بھی نہیں ہوتا. تو جب آپ کی شناخت بھی ایز اے فل سٹیزن نہیں ہوتی تو آپ شادی کی عمر 18 سال یا سٹیزن شپ فل چائلڈہڈ کے آگے کیسے جاتے ہیں؟ ویلکم بیک. اب ہم بات کریں گے جو چائلڈ میرج ریسٹرینٹ بل ہے جو گزشتہ روز سینٹ سے پاس ہوا اور اس کے بعد اب وہ نیشنل اسمبلی میں پریزنٹ ہونا ہے. اس کے علاوہ آج نیشنل اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی ایک بل پیش ہوا، جس کے اوپر پیش ہونے کے بعد یہ ہوا کہ پارلیمنٹ کے اندر جو رولنگ پارٹی ہے اس کے اندر ہی سپلٹ ہو گیا. آدھے جو تھے وہ اس بل کے فیور میں تھے اور آدھے اس کے خلاف تھے. پاکستان پیپلز پارٹی نے آبویسلی اس بل کو سپورٹ کیا کیونکہ سینٹ میں پاس ہونے والا بل بھی ان کا ہے، جبکہ جو ریلیجس پارٹیز تھیں اور پاکستان مسلم لیگ نواز، انہوں نے اس بل کو اپوز کیا. یہ ایک بہت اہم ایشو ہے کیونکہ پاکستان کے اندر یونیسیف کی ایک 2017 کی رپورٹ کے مطابق کم عمر لڑکیوں کی شادی جو تناسب کے لحاظ سے پاکستان دنیا بھر میں 6 نمبر پہ ہے. یعنی کہ ہم 6 ملک ہیں دنیا کا جس کے اندر لڑکیوں کی کم عمر پہ شادی ہوتی ہے. اس رپورٹ کے مطابق 21% لڑکیاں جو پاکستان کے اندر ہیں ان کی شادی 18 سال کی عمر سے پہلے ہو جاتی ہے کہ 15 سال یا اس سے بھی کم عمر لڑکیوں کی جو شادی ہے وہ 3% تک ہے. یہ ایشو اتنا اہم ہے مگر ابھی تک ہم نے نیشنل لیول پہ اس پہ بل ہی ایک لا بھی نہیں پاس کیا، اور اس کی میجر وجہ جو ہے لگتا یہی ہے کہ وہ ریلیجس پارٹیز کی طرف سے یا ریلیجس جو فیکشنز ہیں ان کی طرف سے جو ریزسٹنس آتی ہے یا پریشر آتی ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں خاور ممتاز صاحبہ جو چیئرپرسن ہے نیشنل کمیشن آن دا اسٹیٹس آف ویمن. ویلکم ٹو دا شو خاور صاحبہ. خاور صاحبہ، سب سے پہلے تو ہمیں یہ بتائیں کہ ہمارے ہاں اتنی تاخیر ہو گئی، ابھی تک یہ ہم بل نہیں پاس کر پائے. یہ پہلا نہیں ہے، اس سے پہلے 2017 میں بھی یہ کوشش ہوئی تھی. یہ تو کئی دفعہ کوشش ہو چکی ہے. 2009 میں بھی ہوئی تھی جبکہ ڈاکٹر عطیہ عنایت اللہ نے اور ان کے ساتھ دنیا عزیز ہوتی تھیں، انہوں نے بل پیش کیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا اسٹینڈرڈائز کر دیں ایج آف میرج لڑکے اور لڑکیوں کی. وہ کیونکہ پروونشل بلز میں بھی پروونشل لاز میں بھی فرق ہے. پروونشل میں سندھ نے تو پاس کر دیا 18، باقی جگہ پہ وہ 16 ہی ہے. 16 ہی ہے کیونکہ پنجاب کا فرق ہے، اور کے پی میں تو شاید آئی تھنک وہی ہوا تھا کہ انہوں نے اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کو بھیج دیا تھا اور اس کے بعد پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا ہوا. وہاں پھر وہ تو وہاں پر رک گیا ہے. جی، لیکن یہ سندھ میں تو 18 سال کی عمر کا بند ہو گیا ہے. اس پہ بھی سندھ کی اسمبلی میں اس طرح کے قوانین بہت اچھی طرح سے پاس ہو جاتے ہیں، آسانی سے ہو جاتے ہیں. لیکن یہ
اس سے پہلے جیسے میں نے بتایا کہ ڈاکٹر عطیہ عنایت اللہ کا بل تھا، اس کے بعد پہلے بھی پیش کیا سحر تھی جی، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی، انہوں نے 2017 میں پیش کیا، اور اس پہ بہت بحث بھی وہ چلا گیا کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی میں، پھر وہاں اس پہ بھی بحث ہوئی. ان کے جو چیئرمین ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے کم عمری کی شادی جو ہے عورتوں کی بہتری کے لیے نہیں ہے، لیکن باقی جو ان کی کاؤنسل ہے وہ کیا کہتی ہے مجھے نہیں پتا. آئی تھنک جو ایٹ لیسٹ مجھے میڈیا رپورٹ سے سمجھ آیا ہے وہ کہتے ہیں کہ شادی پہلے ہو سکتی ہے، رخصتی آپ مت کریں. مگر اس کا پھر مسئلہ یہ ہے کہ اس قسم کا جب ایک فیصلہ آ جاتا ہے تو اس کے بعد آپ لا تو نہیں پاس کر سکتے، مگر ضرورت ہمیں اس کی ہے کہ ہم لا پاس کریں. یہ قانون کی ضرورت ہے. دیکھو 2-3 چیزیں بڑی، کچھ تو بہت ہی کامن سینس والی ہیں. شادی ہم کہتے ہیں کانٹریکٹ ہے، باقاعدہ ایک نکاح نامہ ہوتا ہے جس میں 2 لوگ سائن کرتے ہیں، گواہ ہوتے ہیں. تو جب اگر ایک کانٹریکٹ ہے تو ایک جو نابالغ انسان کیسے مائنر جو ہے، جو نابالغ ہے، وہ کیسے اس کانٹریکٹ کا حصہ ہو سکتا ہے؟ تو بہت ہی سیدھی سادی بات ہے. اور میں نے یہ کافی مجھے جو عالم اسکالرز ہیں انہوں نے بھی یہی کہا کہ 2 ایسی ہستیوں میں کیسے آپ کانٹریکٹ کی بات کر سکتے ہیں، معاہدے کی بات کر سکتے ہیں جس میں ایک نابالغ ہو. یہ تو سیدھی سادی بات ہے. دوسرا یہ کہ آپ بایولوجیکل جو ہے نا، آپ کی جسمانی تبدیلی جو ہے وہ آپ کی عقل، آپ کے جسم کی گروتھ، یہ سب کچھ تو نہیں انڈیکیٹ کرتی نا. بالکل. تو آپ یہ جب کہتے ہیں کہ جب کسی جو ہمارے یہاں اگر اعداد و شمار دیکھتے ہیں نا، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کم عمر کی لڑکیاں جب ماں بنتی ہیں تو مورٹیلٹی کا ریٹ سب سے زیادہ ہمارا اس گروپ میں ہے، جو کہ کم عمر کی شادیاں ہوتی ہیں تو کم عمر کی مائیں بنتی ہیں، کیونکہ ایک وہ پریشر بھی ہوتا ہے کہ جلدی ماں بنو. بالکل. تو وہ خواتین جو ہے، وہ جو لڑکیاں ہی میں تو کہوں گی، ان کو خواتین نہیں کہوں گی، بچیاں ہی ہیں جن کی زیادہ اموات ہوتی ہیں. اسی طرح ان کے جو بچے ہوتے ہیں نا وہ کم وزن کے ہوتے ہیں. تو ہمارے ہاں جو انفنٹ مورٹیلٹی بھی کا جو ہے اس کا بھی تعلق جو ہے بالکل وہ بھی اعداد و شمار جو ہے وہ سب سے زیادہ ہے. ہم ہر چیز میں سب بہت ہائے ہیں. ہمارے سیاست دانوں کی طرف سے کیوں اتنا ریزسٹنس آتا ہے؟ آئی نو obviously آسان تو ہوتا ہے کہ ہم ریلیجس پارٹیز کے اوپر یہ بلیم ڈال دیں، مگر جیسے کہ آج پارلیمنٹ کے اندر دیکھا پاکستان مسلم لیگ نواز نے بھی اس کو اپوز کیا، اور اس طرف جو پاکستان تحریک انصاف تھی تو وہ 2 حصوں میں بٹ گئی اس ایشو پہ. سو کلیئرلی اٹ از ناٹ جسٹ اے ریلیجس ایشو کہ وہ کیوں ان کی طرف سے اتنا ریزسٹنس کیوں ہے ایک ایسے بیسک ایشو پہ؟ میرے خیال سے ایک تو لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ہم لڑکیوں کا یہ تحفظ ہے کہ ہم جلدی سے اس کی شادی کر کے دوسرے گھر کے کلچرل ہے، سوشل ہے، اور میرے خیال سے لڑکیوں کی حیثیت بھی کم سمجھی جاتی ہے کہ وہ تو ایک گیون ہے. پاکستان کے اندر تو ایک گیون ہے، یو نو. نہیں، میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اور بھی پروگریسو لاز جو ہیں خواتین کے حوالے سے وہ اسی پارلیمنٹ سے، انہی سیاستدانوں سے، انہی پولیٹیشنز نے پاس کیے ہیں. مگر اس ایشو پہ آ کے دیکھیں جو سیکشول ہراسمنٹ کا لا ہے، اس کے علاوہ حدود آرڈیننس کے اندر تبدیلی ہوئی، پروگریسو لیجسلیشن یہ تو نہیں ہے کہ ہر دفعہ بلاک ہوتی ہے. سو اس کے اوپر مطلب کہ لگتا ہے کہ وہ خاص ایک تو یہ کہ کچھ ایک حد تک تو کہتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری ہے. دوسری وہ اسلام کو انووک کرتے ہیں کیونکہ لڑکیوں کی جلدی شادی کرنا چاہتے ہیں. میری بالکل سمجھ میں نہیں آتا کہ کیوں کرنا چاہتے ہیں. ان کے ساتھ کیا بغض ہے کہ وہ پوری طرح سے نہ ڈیولپ ہوتی ہیں، ان کا جسم نہیں ڈیولپ ہوتا ہے، ان کے دماغ نہیں ڈیولپ ہوتے ہیں، اور پھر وہ گھریلو کام ہر عورت کو ویسے کرنے پڑتے ہیں، لیکن ان کچھ اور کرنے کے لیے وہ پھر رہتی نہیں ہے اگلے 10-15 سال تک. جی، ہاؤ کین اس مسئلے کو ہم ریزالو کیسے کر سکتے ہیں؟ کیا کوئی آپ اویئرنیس ریز کریں، کیا کریں کہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اس پہ ذرا زیادہ انلائٹنڈ ہیں؟ اگر پولیٹیکل پارٹیز اتنی ہی اس کے ساتھ کنوکشن کے ساتھ جو آئینی ایک ذمہ داری ہے حکومت کی کہ 16 سال تک سب بچوں کو تعلیم دی جائے گی، اگر وہ تعلیم ہی کر دیں تو پھر اپنے آپ ہی شادی کی عمر بھی بڑھ جائے گی. صحیح. اگر آپ ہر بچے کو، جو کہ آپ کا آئین کہتا ہے آرٹیکل 25A کہ سب بچوں کو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ سب کو تعلیم ملے، لڑکوں کو اور لڑکیوں کو، ساری توجہ اس پہ دیں، تو یہ فضول کا جو
कंट्रोवर्सी है वो नहीं होगी. बहुत बहुत शुक्रिया खावर साहिबा फॉर टॉकिंग टू अस. नाजरीन, यहाँ लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक. जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की, और उसको इतनी दिक्कत क्यों पेश आ रही है रेफरेंसेस फाइल करने में उन लोगों के ख़िलाफ़ जिनको वो अक्यूज्ड समझते हैं. स्टे विद अस. वेलकम बैक. प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की, और क्या वजह है कि उसको इतनी दिक्कत पैदा हो रही है कि वो रेफरेंसेस फाइल करे उन लोगों के ख़िलाफ़ जिनको अरेस्ट कर लिया गया है. ये इशू हाईलाइट इसलिए हुआ कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर हैं अलीम ख़ान साहब, उनके ख़िलाफ़ कोर्ट में प्रोसीडिंग्स हुई. अलीम ख़ान साहब को 6 फरवरी को अरेस्ट किया गया था, मगर आज कोर्ट ने जब नैब से पूछा कि अभी तक रेफरेंस क्यों नहीं फ़ाइल हुआ, तो नैब ने कहा कि अभी उनको वक्त चाहिए क्योंकि उनको दिक्कत हो रही है जो एविडेंस इकट्ठा करने में. इसके बाद कोर्ट ने उनको फाइनली डेडलाइन दी कि अब आप 13 मई तक इस रेफरेंस को तैयार करें और फाइल कर दें. ये पहला वाक़या नहीं है, बहुत से ऐसे हम वाक़यात माजी के देख सकते हैं जिनके अंदर सियासतदानों को ख़ास तौर पे अरेस्ट कर लिया गया, इल्ज़ाम आए गए, मगर जो रेफरेंस था वो काफ़ी देर के बाद आया. शहबाज शरीफ साहब का ही केस ले लें, उनको 5 अक्टूबर 2018 को अरेस्ट किया गया था, और जो रेफरेंसेस उनके ख़िलाफ़ फाइनली फ़ाइल हुए वो 18 फरवरी को हुए. ये आखिर इसके पीछे वजह क्या है, और नैब को इतनी दिक्कत क्यों होती है रेफरेंस फाइल करने में, और इतनी जल्दी क्यों होती है लोगों को अरेस्ट करने में? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शाह खावर साहब, जो एक सीनियर कानूनदान हैं. वेलकम टू द शो सर. सर, अब सवाल तो आपके सामने है, मुझे इसका आप जवाब दे दें. अब आपसे और क्या सवाल मैं पूछूं कि जल्दी में अरेस्ट होता है और रेफरेंस जो है वो महीने लग जाते हैं उसमें. जी अरफा, बात ये है कि नैब का जो कानून है और उसमें जो प्रोसीजर्स दिए गए हैं वो ऐसे हैं कि आप किसी को गिरफ़्तार करने से पहले उसकी ऐसी मराहिल मौजूद हैं कि आप उनके ख़िलाफ़ मवाद इकट्ठा कर सकते हैं, शहादतें इकट्ठी कर सकते हैं, या अगर उनके ख़िलाफ़ शहादतें या मवाद इनसफिशेंट है तो आप उनको दौरान इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन उनको आप बरी-ओ-ज़िम्मा भी करार दे सकते हैं. अब इसकी जो पहली स्टेज होती है वो होती है कंप्लेंट वेरिफिकेशन, शिकायत की जाँच पड़ताल. तो उस पर एक इनका ऑफिसर होता है जो कि प्रोसिक्यूशन से, इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट से होता है, वो उसकी बारे में जितने भी सरकारी महकमों से दस्तावेज़ात हैं, लोगों को जो उसके साथ ताल्लुक़ रखते हैं किसी किस्म का भी उस क्राइम के साथ, वो सबको टच कर लेते हैं, उनको बुला लेते हैं आप, और वेरिफिकेशन स्टेज के ऊपर ही सरकारी जितना भी मवाद है आप मुख्तलिफ डॉक्यूमेंट्स हैं आपको मिल जाते हैं, वो बहुत ज़रूरी होता है. सही. उसके बाद अगर उसमें मज़ीद उनको नज़र आए कि इस मुलजिम की उसमें इन्वॉल्वमेंट है, तो वो फिर एग्जीक्यूटिव बोर्ड को रिकमेंड करता है कि इसको अपग्रेड कर दिया जाए, इसको कंप्लेंट वेरिफिकेशन से उसको इंक्वायरी में कन्वर्ट कर दिया. इंक्वायरी में भी फिर 3 रुकनी कमेटी होती है, फिर वो अक्यूज़ को भी बुलाते हैं, उसका मौक़िफ़ भी लेते हैं, फिर मज़ीद शहादतें और मवाद इकट्ठा करते हैं. तो उसके बाद एक स्टेज आती है विच इज़ इन्वेस्टिगेशन. तो इसका मतलब ये है कि जो इन्वेस्टिगेशन की स्टेज पे केस चला गया तो उसमें प्रिज्यूम ये किया जाता है कि नैब के पास खासी शहादतें और मवाद आ गया है, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन के बाद जो फाइनल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है उसी के बेसिस के ऊपर रेफरेंस फाइल होता है जो कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में होता है. तो ये जो आप फरमा रही हैं कि ये बाद में क्यों इतनी ताख़ीर होती है, या क्यों वो अरेस्ट पहले क्यों हो जाता है, मे बी बाद में ताख़ीर नहीं होती, अरेस्ट पहले हो जाता है, वी कैन पुट इट दिस वे आल्सो. जी, इस पे बहुत ज़्यादा एतराज़ होता है. मेरा ज़ाती ख्याल ये है क्योंकि इसका कोलेट्रल डैमेज बहुत होता है एक बंदे का जिसको गिरफ़्तार किया गया है. तो बेहतर ये है कि आप इन्वेस्टिगेशन स्टेज के ऊपर जब आपके पास तमाम मवाद इकट्ठा हो जाए और आपको इस चीज़ का गालिब इम्कान है कि ये मुलज़िम जो है वो फ़रार हो सकता है, तो फिर आप एक सॉलिड रीजंस देकर उसको अरेस्ट करें. उसके साथ साथ हमने भी ये भी देखा है कि बात के ऐसे केसेस हैं जो अभी भी चल रहे हैं कि जिसमें दौरान
انکوائری یا انویسٹیگیشن نیب کی ٹیم نے یہ محسوس کیا ہے کہ یہ واقعی اس کے خلاف مواد موجود ہے، لیکن چیئرمین اس کو گرفتار نہیں کرتے اور ان کا ریفرنس ان کی بغیر گرفتاری کے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں پیش ہو جاتا ہے، پھر وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کو کرم پہ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ جو ثوابدیدی اختیارات ہیں یا اس کا جو استعمال ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ سوالیہ نشان اٹھتے ہیں، اور اسی کے بارے میں اس کی جو ایک نیب کی کارکردگی پہ بہت زیادہ جو ہے وہ اختلاف جو ہے اس کے مطلب اعتراضات اٹھتے ہیں۔ اگر ہم اس کو اس طرح دیکھیں کہ اب آبویسلی پیرالل اس طرح ڈرا تو نہیں ہوتا، بٹ ویسٹرن ممالک میں جو ڈیولپڈ ملک ہیں ان کے اندر پروسیکیوشن اگر کیس کنوکشن نہیں حاصل کر پاتی تو اس کو کوئی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی کا ایک پروسیس ہوتا ہے انر۔ اگر ہم نیب میں اس طرح کا کوئی پروسیس شروع کر دیں یا چیئرمین سے پوچھا جائے کہ بھئی آپ نے اتنے ریفرنسز شروع کیے مگر کنوکشنز اتنی ہوئی، سوال جواب ہو، ڈو یو تھنک دس کین امپروو؟ یس آف کورس ہو سکتا ہے، اور اس میں بنیادی چیز یہ ہے کہ کسی بھی کرمنل جسٹس سسٹم میں جو پوری ورلڈ وائڈ یہ ہوتا ہے کہ پہلے سب سے بنیادی چیز ہے اس کی تفتیش کس لیول پہ ہوئی ہے، اس لیے اس کی جو انویسٹیگیشن ہے اور انویسٹیگیشن برانچ جو ہے اس کو بہت زیادہ پروفیشنل اور بہت ایفیشینٹ ہونا چاہیے، کیونکہ جتنا اچھا ایک انویسٹیگیشن ہوگی اسی کی بیسس پہ پھر وہ کیس پروسیکیوشن کے پاس جائے گا۔ سر ابھی رننگ آؤٹ آف ٹائم، ویری کوئکلی، کیپیسٹی ہے اتنی اچھی انویسٹیگیشن کرنے کی؟ میرا خیال ہے کہ نہیں ہے، اس میں بہت زیادہ ضرورت ہے، اور اس پہ چیئرمین نیب کو اس پہ بہت توجہ دینی چاہیے، کیونکہ ابھی ہم دیکھتے ہیں عدالتوں میں جو حال ہوتا ہے جب انویسٹیگیشن آفیسرز کورٹس میں آتے ہیں اور وہ جو دے سکتے اور اس پہ پھر ہزیمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے نیب کو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نیب کو، چیئرمین نیب کو دوسری پروسیکیوٹنگ ایجنسیز ہیں، ایف آئی اے ہے، پولیس ہے، اس میں جو بہت ایکسپرٹ انویسٹیگیٹرز ہیں، ان کو وہ ان کے پاس نیب میں پاورز موجود ہیں کہ ان کو وہ ریکوزیشن کر سکتے ہیں، ان کو اور ان سے مدد لے سکتے ہیں، اور اپنی جو باقی ٹیم ہے ان کی ٹریننگ اچھی کر سکتے ہیں، ان کو اچھے کورسز پہ بھجوا دیں، کیونکہ وائٹ کالر کرائم جو ہے وہ ایک عام کرمنل انویسٹیگیشن کی طرح نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ سر، آپ نے بہت تفصیل سے ہم سے بات کی۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم۔